सेनेटर एमल वली खान ने सेनेट ऑफ पाकिस्तान में खिताब करते हुए तहरीक के कुछ ऐसे तल्ख हक़ाइक़ बयान किए जिनको आज तक हमारी कौम से छुपाया गया है। इस तकरीर को कई बार सरकारी टीवी पर सेंसर किया गया। तो नाज़रीन, जब मैंने कायद आज़म के साथ किए जाने वाले सलूक से मुतल्लक़ एमल वली खान को सुना तो फिर हक़ाइक़ जानने की कोशिश की। जो कुछ मुझे मिला वो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। मैं गद्दार इब्ने गद्दार का बेटा हूँ और मैं समझता हूँ कि आज की तकरीर के बाद शाम में कहीं मैं भी चौथी नस्ल में इस नारे से गुजरूंगा। डिक्टेटर जनरल अयूब खान, जिसने मादरे मिलत फातिमा जना को गद्दार करार दिया था, इसके दौरे हुकूमत में फातिमा जना ने बानिए पाकिस्तान और अपने भाई की सवाने उम्री पर एक किताब लिखी, जिसे पहले तो बहुत सारे पब्लिशर ने छापने से इनकार किया। बिलाखिर कराची के शरीफुल मुजाहिद नामी पब्लिशर और तारीख दान ने हामी भर ली, लेकिन इसने भी बाद में कुछ सफ़ात निकाल दिए, ये कहकर कि ये नज़रिया पाकिस्तान के खिलाफ हैं। जब ये सेंसर होकर किताब पब्लिश हुई तो फातिमा जना ने उनके इस अमल पर अपनी अच्छी खासी नाराज़गी का इजहार किया था। इन सेंसर शुदा सफ़ात को हम आज अवाम की अदालत में पेश करते हैं। सुने और फैसला करें, क्या वो सब नज़रिया पाकिस्तान के खिलाफ था? तो नाज़रीन इकराम, फातिमा जना की किताब के जो सफ़ात सेंसर किए गए, इनमें पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म नवाबज़ादा लियाकत अली खां का जिक्र है, जिन्हें हमेशा हमारी मुतालिया पाकिस्तान में कौम का मोहसन और कायद आज़म का बावफा साथी बनाकर पेश किया गया। क्या हकीकत ऐसी ही है? क्या वो बानिए पाकिस्तान के जानशीन थे या वो पाकिस्तान के तहरीक के पहले मीर जाफर थे जिन्होंने कायद आज़म की पीठ पर छुरा घूंपा? तो नाजरीन, जानने के लिए ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। जुलाई के आखिरी दिनों में पेशगी इतला के बगैर वज़ीर आज़म लियाकत अली खां और चौधरी मोहम्मद अली ज़ियारत कोयटा तशरीफ़ लाए। उन्होंने डॉक्टर इलाही बख्श से कायद आज़म की तबीयत के बारे में पूछा। इसके जवाब में डॉक्टर साहब का कहना था कि चूँकि इनको मोहतरमा फातिमा जना ने यहाँ कायद आज़म के इलाज के लिए बुलाया है, लिहाजा वो इनकी तबीयत के बारे में सिर्फ उनकी जो बहन है फातिमा जना उन्हें ही बताएंगे कि वो इस वक्त किस हाल में हैं और उनकी तबीयत कैसी है। इसके जवाब में वज़ीर आज़म लियाकत अली खां का कहना था कि बहसीते वज़ीर आज़म वो कायद की तबीयत के लिए फ़िक्रमंद हैं, लिहाजा वो जानना चाहते हैं कि इस वक्त उनकी तबीयत कैसी है। तो डॉक्टर इलाही बख्श ने कहा कि वो अपने मरीज़ की इजाज़त के बगैर इनकी तबीयत के बारे में किसी और को नहीं बता सकते। फातिमा जना अपनी किताब में लिखती हैं कि जब इन्हें इस बारे में बताया गया कि लियाकत अली खां और सेक्रेटरी जनरल कायद आज़म से मुलाकात के लिए आए हैं, वो इस वक्त कायद आज़म के पास बैठी थी। फातिमा जना लिखती हैं कि कायद आज़म मुस्कुराए और उन्होंने मेरी तरफ देखा और कहा, फाती, तुम्हें मालूम है वो यहाँ क्यों आए हैं? जिसके जवाब में मैंने कहा, मुझे कैसे मालूम हो सकता है कि वो यहाँ क्यों आए हैं? तो जिना ने फरमाया, वो जानना चाहते हैं कि मेरी तबीयत किस कदर नासाज है और मैं इस दुनिया में अब कितने दिनों का मेहमान हूँ। फिर कुछ लम्हों के बाद उन्होंने फरमाया कि फाती, तुम नीचे चली जाओ और वज़ीर आज़म को जाके बोलो कि वो मुझसे आकर मिल सकते हैं। फातिमा जना कहती हैं, मैंने जवाब दिया कि अभी बहुत देर हो चुकी है, आप सुबह इनसे मुलाकात कर लीजिएगा, मगर कायद आज़म ने इसरार किया कि नहीं, आप इन्हें बुला लीजिए। लिहाजा वो दोनों ऊपर कमरे में आ गए और तकरीबन आधा घंटे तक वो वहाँ बैठे रहे। इनके नीचे आने के बाद मैं अपने भाई के पास वापस ऊपर चली गई। तो जब मैंने जना को देखा तो उनके चेहरे पर थकावट और परेशानी के आसार बिल्कुल नुमायाँ थे। उन्होंने मुझे कहा कि मुझे फ्रूट का जूस ला दो और साथ ही कहा कि सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर मोहम्मद अली को मेरे पास भेजो। सेक्रेटरी जनरल तकरीबन 15 मिनट ऊपर इनके पास बैठे रहे। उनके नीचे आने के बाद फातिमा जना कहती हैं कि वो दोबारा जना के कमरे में गईं और पूछा कि आपको कुछ चाहिए, मगर जना इस वक्त गहरी सोच में मुब्तला थे, लिहाजा उन्होंने मुझे कोई जवाब ना दिया। इसी दौरान फिर रात के खाने का वक्त हो गया तो जना ने मुझे कहा कि आप नीचे जाएं और मेहमानों के साथ जाकर खाना खाएं। फातिमा जना कहती हैं कि मैंने जवाब में कहा कि नहीं, वो इन्हीं के पास ही बैठेंगी और यहाँ ही खाना खाएंगी, मगर जना ने इसरार किया कि नहीं, वो हमारे मेहमान हैं, आपको नीचे जाकर इनके साथ खाना खाना चाहिए। लिहाजा मैं जब नीचे खाने की टेबल पर आई तो मैंने देखती हूँ कि वज़ीर आज़म लियाकत अली खां
بہت ہی خوشگوار موڈ میں تھے اور کہہ کے لگا رہے تھے، جبکہ میں اپنے بھائی کے لیے انتہائی پریشان اور فکر مند تھی، جو بستر مرگ پر اپنی زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا تھا۔ دوسری جانب ڈاکٹر چودھری محمد علی خاموش تھے اور وہ کسی گہری سوچ میں مبتلا تھے۔ اس سے پہلے کہ ڈنر ختم ہوتا میں فوراً دوبارہ اوپر اپنے بھائی کے پاس گئی تو جناب مجھے دیکھ کر مسکرائے اور کہا، فاتح تم واقعی بہت بہادر ہو۔ یہ سن کر میری آنکھوں میں آنسو اتر آئے، لیکن میں نے اپنے آپ کو قابو رکھا۔ کچھ دنوں بعد غلام محمد، جو کہ اس وقت وزیر خزانہ تھے، قائد اعظم کی طبیعت دریافت کرنے زیارت آئے۔ میں ان کے ساتھ کھانے کی ٹیبل پر اکیلی تھی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ 14 اگست 1948 کو گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح کا قوم کے لیے پیغام صرف ریڈیو کے اوپر سنایا گیا، جبکہ دوسری جانب وزیر اعظم لیاقت علی خان کا پیغام پوسٹر بنا کر پورے دارالحکومت کے اندر لگایا گیا اور ہیلی کاپٹرز کے ذریعے انہیں مختلف شہروں میں پھینکا گیا۔ میں نے ان کی یہ بات خاموشی سے سنی اور کوئی رد عمل نہیں دیا، کیونکہ اس وقت میرے لیے یہ بالکل غیر اہم تھا۔ جو میرے لیے چیز اہم تھی وہ تھی اس وقت میرے بھائی کی طبیعت، نہ کہ ان کی پبلسٹی۔ تو ناظرین، یہ تھی فاطمہ جناح کی کتاب سے سینسر شدہ جو صفحات تھے، جنہیں یہ کہہ کر نکال دیا گیا کہ یہ پاکستان کے نظریے کے خلاف تھے۔ تو جب میں نے ایمل ولی خان کی تقریر سنی تھی، انہوں نے جب یہ کہا تھا کہ پاکستان کا جو پہلا سیاسی قیدی تھا وہ قائد اعظم تھا، تو اس کو دیکھ کر اور جو مطالعہ پاکستان میں ہمیں پڑھایا گیا، سب اچھے کی رپورٹ دی گئی، دونوں کو کمپیریزن کریں اور جو حقائق ہیں، جو تاریخ میں ہے، اس کو دیکھیں تو یوں لگتا ہے کہ ہمیں جو اسکولوں، کالجوں اور ایون کہ یونیورسٹیوں میں بھی پڑھایا گیا وہ فراڈ تھا۔ پاکستان کے ساتھ جن لوگوں نے دھوکہ دیا وہ لوگ اب یہ دیکھیں کہ دوسری ساری چیزوں کو پیچھے چھوڑ دیں کہ ہم کتنی ظالم قوم ہیں کہ ہم نے اپنا جو بانی تھا جس نے پاکستان کو بنایا اس کے ساتھ کیا سلوک کیا، اس کو زیارت جیسے علاقے میں جا کر پھینک دیا گیا۔ میں یہ کہوں گا ہمیں پڑھایا گیا مطالعہ پاکستان میں کہ زیارت بہت پرفضا مقام تھا، قائد کو وہاں پر بھیج دیا گیا۔ مطلب کہ ایک بندہ بیمار ہے، جب کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے تو وہ دور دراز علاقوں سے دارالحکومت ہے وہاں پر آتا ہے، بڑے شہروں کی طرف اس کو بھیجا جاتا ہے کہ وہاں پر جو علاج معالجے کی سہولیات ہیں وہ میسر ہوں گی۔ پر قائد اعظم کو دور دراز علاقے میں بھیج دیا گیا جہاں پر روڈ نہیں تھا بنا ہوا، جہاں پر زیارت میں قائد اعظم کا مقام تھا وہ روڈ خراب تھا۔ اسی لیے جب قائد اعظم فوت ہوئے اور انہیں ایمبولینس میں جو لے کے گیا اور ایمبولینس کا پٹرول ختم ہو گیا تھا، مطلب اب سمجھ آتی ہے کہ یہ ساری گیم قائد اعظم کو مطلب یہ کرنے کے لیے کی تھی کہ اسے کسی طرح بوڑھے کو وہاں پر پھینکو اور اس کا کام تمام ہو اور جو ہم ہیں وہ عہدے انجوائے کریں۔ تو ناظرین، یہ تھے وہ صفحات جنہیں جو فاطمہ جناح کی کتاب سے نکالا گیا یہ کہہ کر کہ یہ پاکستان کے نظریے کے خلاف تھے۔ تو اب آپ فیصلہ کریں اس میں کون سی ایسی بات تھی جو پاکستان کے نظریے کے خلاف تھی، جو پاکستان کے آئین قانون کے خلاف تھی، جس سے پاکستان کی بنیادیں ہل گئی تھی کہ یہ اگر آ جائے قوم کے سامنے تو شاید پاکستان کے جو ملک ٹوٹ سکتا تھا، ایک اور 1971 ہو سکتا تھا۔ اب اس پر آپ فیصلہ کریں۔ تو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اس کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ مزید معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل علمدان کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ۔